अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है सबका। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो मेरे जो न्यू सब्सक्राइबर्स हैं उनको मैं वेलकम टू माय चैनल कहना चाहती हूँ, और जो पहले से सब्सक्राइबर्स हैं उनको मैं वेलकम बैक टू माय चैनल कहना चाहती हूँ। ब्रेकफास्ट करके तो मुझे थोड़ा जाना था क्योंकि बच्चे आज तीनों बीमार हैं, उनकी मेडिसिन लेकर आनी थी और एक दो घर की चीज़ें भी ख़त्म थी। आप ग्रॉसरी पर जाएँ और फिर भी आपकी ना एक दो चीज़ रह ही जाती है जो लेके आने वाली होती है। तो मैंने सोचा कि मैं साथ साथ आप लोगों से बात भी करती जाती हूँ और अपना काम भी ख़त्म कर लेती हूँ। आज हम बात करेंगे कि ज़िंदगी में खुश और पॉजिटिव कैसे रहा जाए। सबसे पहले तो काउंट योर ब्लेसिंग्स। इंसान के पास सब कुछ भी होना तो वो कहता है कि काश मेरे पास उसके जैसा होता, या मेरे पास उसकी तरह कार होती, या मैं भी उसकी तरह अमीर होता। हम अपनी लाइफ में जो ब्लेसिंग्स होती हैं ना, उनको भूल के दूसरों की ब्लेसिंग्स देखते हैं। हमेशा अपने से ऊपर को देखते हैं और भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें कितनों से अच्छा बनाया है और दिया है। अगर हम अपने से नीचे वालों को देखें तो हमें एहसास हो कि हमारे पास क्या क्या नेमतें हैं जिनसे अल्लाह ताला ने हमें नवाजा हुआ है। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए हर हाल में। हम लोग भूल जाते हैं कि कितने लोग ऐसे हैं जिनके पास ना छत होती है ना खाने को कुछ होता है। तो हमें चाहिए कि जितनी हमारी ज़िंदगी बची है और जो हमारे पास है उसमें खुश रहें और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। हर बात पे अल्हम्दुलिल्लाह कहा करें। जो लोग खुश होते हैं उनके पास बेस्ट नहीं होता, मगर जो उनके पास होता है वो उसी को बेस्ट बनाते हैं और उसी में खुश रहते हैं। तो हमें चाहिए कि हम हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और उसकी दी हुई नेमतों की नाशुक्री ना करें। दूसरी बात जो मैं करना चाहूँगी वो ये है कि हम अपनी ख्वाहिशों को लिमिट करें। हम लोग एक के बाद एक ख्वाहिश जगाते हैं। हमें उस ब्रांड का पर्स चाहिए, उस ब्रांड के जूते चाहिए, या उस फलाने ब्रांड के कपड़े चाहिए। तो अगर हम अपनी ये ख्वाहिशें लिमिट कर दें, मैं ख़त्म करने की बात नहीं कर रही, हम इंसान हैं, हर इंसान की ख्वाहिश होती है, बस ये है कि कुछ हद तक कम कर दें। हम इन चीज़ों को अपना कंफर्ट जोन समझते हैं, मगर यहीं से हमारी प्रॉब्लम बढ़ती है क्योंकि एक के साथ दूसरी, दूसरी के साथ तीसरी ख्वाहिश को जोड़ लेते हैं और फिर हम लोग कोशिश करते हैं कि हम किसी तरह इन ख्वाहिशों को पूरा कर लें, और जब वो ख्वाहिशें पूरी नहीं होती तो हम लोग डिप्रेशन में जाते हैं और स्ट्रेस लेना शुरू कर देते हैं। और आजकल हम लोग क्या करते हैं कि हम देखा देखिए एक दूसरे को बहुत सारी चीज़ें ऐसी और बहुत सारी ख्वाहिशें जगा लेते हैं। हम कभी दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए भी ये तकलीफ़ उठाते हैं, और जब ऐसा नहीं हो पाता, हम लोगों की ख्वाहिशें पूरी नहीं हो पाती, तो हमें बहुत तकलीफ़ होती है और हम लोग खुश नहीं रह पाते। तो अपनी ख्वाहिशों को लिमिट करें और आपके पास जो है उसमें खुश रहना सीखें। और जब हम दूसरों को इम्प्रेस करना छोड़ देंगे तो हमारा स्ट्रेस भी ख़त्म हो जाएगा और हम खुश रहना भी सीखेंगे। तीसरी बात जो मैं आपसे करना चाहूँगी कि आप उन लोगों के साथ रहें जो आपको सपोर्ट करते हैं और प्यार करते हैं। किसी को भी ये हक ना दें कि वो आपकी लाइफ को कंट्रोल करे या आपकी खुशियों को कंट्रोल करे। और अगर आप ऐसा करते हैं तो फिर आप दूसरों को ब्लेम नहीं कर सकते, और किसी के ऊपर डिपेंडेंट रहना ये कोई अक्लमंदी नहीं है। किसी से कोई उम्मीद ना रखें, किसी से कोई उम्मीद ना जगाएं। अपनी खुशी को, अपनी लाइफ को हर पॉसिबल तरीके से खुद मैनेज करना सीखें। अपना ज़्यादातर वक्त उन लोगों के साथ गुजारें जो आपसे प्यार करते हैं, आपको सपोर्ट करते हैं और दिल से आपका अच्छा चाहते हैं। और हर इंसान को कहीं ना कहीं ये अंदाज़ा होता है कि कौन उसका वेल विशर है और कौन नहीं, और ऐसे लोग अक्सर आपकी फैमिली में ही होते हैं। और मैं ये भी नहीं कह रही कि आप अपने रिश्तों से मिलना छोड़ दें या उनसे बात करनी छोड़ दें। हमारी लाइफ में जो रिश्ते हैं वो बहुत ज़रूरी हैं, और गिले शिकवे इतने ज़्यादा ना करें कि हम एक घर में रहते हुए भी एक ना हों। हमें चाहिए एक दूसरे को समझें, और रिश्ते तभी वैल्यूएबल होते हैं जब एक दूसरे को समझते हैं। तो इसलिए अपना टाइम उन लोगों के साथ गुजारें जो आपको सपोर्ट करते हैं और आपके वेल विशर हैं। चौथी बात जो मैं आपसे करना चाहूँगी कि सबसे अपनी बातें शेयर ना करें। हर किसी से अपना दुख सुख ना करें, सिर्फ उस इंसान से करें जिसका आपको श्योर है कि वो दिल से आपका है और आपका अच्छा चाहता है। अपनी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को किसी के साथ शेयर करना कहीं की समझदारी नहीं है, क्योंकि आपके ज़्यादातर मसले मसाइल दूसरे बंदे के लिए कोई मसला ही नहीं है। और अगर आप शेयर करते भी हैं किसी से तो 90% लोग ऐसे होते हैं जिनको आपकी बात में कोई इंटरेस्ट नहीं होता। आप तो अपनी बात शेयर कर लेते हैं, मगर वो क्या समझते हैं इसका आपको नहीं पता। तो इसलिए अपने मसले, अपनी कोई प्रॉब्लम उन लोगों के साथ शेयर करें जिनके साथ आप 100% श्योर हों कि वो आपके वेल विशर हैं।
اور اگر آپ اپنے آپ کو خوش رکھنا چاہتے ہیں تو نیور ایور شیئر یور پرابلمس ود اینی ون۔ پانچویں بات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ یہ سوچنا بند کر دیں کہ لوگ کیا کہیں گے۔ ہم تب تک سٹریس فری یا خوش نہیں رہ سکتے جب تک ہم دوسروں سے ڈر کے جیتے رہیں گے۔ ہم اپنی بہت سی ضروریات یا خواہشیں پوری نہیں کر پاتے کہ لوگ کیا کہیں گے، اور کبھی ہم دوسروں کو خوش کرنے کے لیے جیسے ان کی سراؤنڈنگ ہوتی ہے اس کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم ان کی وہ باتیں ماننا شروع کر دیتے ہیں جو ہمیں خود اچھی لگتی ہوں یا نہ لگتی ہوں، مگر دوسروں کو خوش کرنے کے لیے ہم ان کو فالو کرتے ہیں اور ان لوگوں کی ججمنٹ سے ڈرتے ہیں۔ آپ کسی کے لیے جو بھی کر لیں، مگر ایسا ہوگا لازم کہ لوگ آپ کو جج بھی کریں گے اور آپ کے بارے میں کچھ خاص سوچیں گے بھی نہیں۔ اور اگر ہمیں کہیں سے پتہ چلتا ہے کہ ہم تو ان کے ساتھ اس طرح کر رہے تھے، اچھا کر رہے تھے، ان کو خوش کر رہے تھے، تو ہماری خوشی یا ایکسائٹمنٹ کا لیول جو ہے نا وہ بہت ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ تو پلیز اس بات کی پرواہ کیے بغیر کہ وہ کیا کہیں گے، کیا سوچیں گے، آپ اپنی لائف کو اپنے اکارڈنگ جئیں۔ زندگی بار بار نہیں ملتی، اور اگر ہم ایسے ہی گزار دیں گے تو اپنی خواہشوں کو اور اپنی زندگی کو کب جئیں گے؟ آپ وہ چیز کریں جو آپ کو کرنا پسند ہے، نہ کہ وہ کہ جو دوسروں کو پسند ہو۔ اور جو انسان اپنی زندگی اپنے اکارڈنگ جیتا ہے وہ ہمیشہ کانفیڈنٹ رہتا ہے۔ چھویں بات جو میں کرنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ ہر وقت کسی کی لائف پہ نظر نہ رکھیں، ان کی خامیوں کو نہ ڈھونڈیں، اور جو بھی ایسا کرتے ہیں وہ اپنی لائف سے خود خوش نہیں ہوتے۔ تو لوگوں کی لائف پہ نظر نہ رکھیں، نہ جیلسی رکھیں، اور ایسے ہی اپنے آپ کو یا زندگی کو کسی سے کمپیئر نہ کریں، کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ وہ کس پرابلم سے گزر رہے ہیں اور ان کی زندگی میں کیا پرابلمس چل رہی ہیں۔ تو اسی لیے نہ کسی کو خود سے کمپیئر کریں۔ اور کیا پتا کہ جو نعمتیں آپ کی زندگی میں ہیں، جو خوشیاں آپ کی زندگی میں ہیں، وہ کسی اور کے پاس ہیں یا نہیں۔ اور ہر انسان ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ہوتا ہے، تو اس لیے اپنے آپ کو کبھی کسی سے کمپیئر نہ کریں۔ ساتویں بات جو میں کرنا چاہوں گی وہ ہے سیلف لو۔ اپنے آپ سے پیار کریں، اور ایسا کرنا کوئی سیلفشنس نہیں ہوتی۔ تھوڑا ٹائم اپنے لیے رکھا کریں، چاہے وہ 10 منٹ ہے یا 15 منٹ۔ اپنے آپ کو فزیکلی اور مینٹلی پریزنٹیبل بنائیں۔ اپنی ڈائٹ کا خیال رکھیں، ہو سکے تو سکن کیئر اور ہیئر کیئر کا بھی ٹائم نکالیں۔ صبح اٹھتے ہی پہلے بال بنائیں، اچھے کپڑے پہنیں، ہلکا پھلکا تیار ہوں۔ ایسا کرنے سے آپ فریش فیل کریں گے اور ہیلتھی لائف سٹائل جئیں گے۔ اور ایسے لوگ جو آپ کی لائف میں امپورٹنٹ ہیں ان کے ساتھ اپنا ٹائم انویسٹ کریں۔ پیور لو رکھنے والے رشتے بہت کم ہوتے ہیں، تو آپ اپنے ساتھ ساتھ ان کا بھی خیال رکھیں، ان کے ساتھ کوالٹی ٹائم گزاریں۔ ایسے رشتے بچانے کے لیے اگر آپ کو جھکنا پڑے تو جھکا کریں، کیونکہ پھل اسی درخت کو لگتا ہے جو جھکتا ہے۔ مگر ان رشتوں کے لیے جھکیں جو رشتے قائم رکھنا چاہتے ہیں اور نبھانا چاہتے ہیں۔ تو آج یہ تھیں کچھ باتیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی تھی اپنے آپ کو خوش رکھنے کے لیے اور پازیٹیو رکھنے کے لیے۔ اور مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ان میں سے کون سی ٹپ اچھی لگی ہے یا کون سی بات اچھی لگی ہے، اور آپ اس میں سے کون سی بات فالو کرتے ہیں۔ گروسری تو میں نے کر لی ہے اور اب میں گھر کی طرف جا رہی ہوں۔ گھر جا کر جو باقی کے کام ہیں وہ ختم کرنے ہیں، کیونکہ آج مجھے جاب پر بھی جانا ہے اور بچے کچھ بیمار ہیں تو ان کو بھی دیکھنا ہے گھر جا کے۔ آپ مجھے کس کنٹری سے دیکھ رہے ہیں، مجھے اپنا نام اور اپنی کنٹری کا نام ضرور بتائیے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ آپ لوگ میری ویڈیوز کو لائک کر رہے ہیں، اتنے اچھے اچھے کمنٹس کر رہے ہیں۔ میرے ساتھ ایسے ہی جڑے رہیے گا اور مجھے سپورٹ کرتے رہیے گا۔ گھر آ کر بس بچوں کو میڈیسن وغیرہ دی تھی، کیونکہ مجھے میڈیسن بھی لینی تھی ان کی، تو اب جو ہے وہ تھوڑے سے برتن پڑے تھے، جو انڈے والے برتن ہوتے وہ میں ہاتھ سے دھوتی ہوں، ان کو میں اسپنج نہیں لگاتی، اور یہ ہاتھ سے دھو کے میں سائڈ پہ رکھ لیتی ہوں، اور اس کے بعد جب یہ ڈرائی ہوں گے تو میں ان کو واپس ان کی جگہوں پہ رکھ دوں گی۔ صفائی وغیرہ تو میں نے کر لی ہے، اور کینڈل اس کے بعد جلانی مسٹ ہے۔ آپ لوگوں کو ایسا کوئی کام جو کرنا بہت اچھا لگتا ہو یا بہت پسند ہو مجھے ضرور بتائیے گا۔ مجھے کینڈل جلانی بہت اچھی لگتی ہیں صفائی کے بعد، کیونکہ گھر اس سے ایک تو فریش لگتا ہے اور اچھی خوشبو آتی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو انہیں لائک کرنا مت بھولا کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ایک چھوٹا سا کمنٹ ضرور کیا کریں۔ مجھے بہت اچھا لگتا ہے آپ لوگوں کے کمنٹس دیکھ کر، اور میں بہت موٹیویٹڈ فیل کرتی ہوں۔ آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔